गाड़ी कौन से ब्रांड की है और बीवी कितनी ब्रांडेड है, ब्रांडेड बीवी कौन सी होती है। अक्सर लोग जो मेरे साथ इस चीज़ पर अड़ लगा लेते हैं कि एक औरत इतनी परफेक्ट कैसे हो सकती है, कोई भी इंसान नहीं हो सकता। औरत में बड़ी परफेक्शन है, ये एक औरत की कैपेसिटी है कि वो एक वक्त में कई काम करने की सलाहियत रखती है। अल्लाह के अलावा कोई ज़ात दुनिया में परफेक्शन नहीं रखती है। नबीहा, आपका एक इंटरव्यू हमने देखा, एक बात बहुत वायरल हुई, मैं उस पर आपका कमेंट और इन डिटेल जरूर। आपने कहा कि मर्द का पता शायद चलता है अगर उसके पास गाड़ी कौन से ब्रांड की है और बीवी कितनी ब्रांडेड है। ब्रांडेड बीवी कौन सी होती है? मुझे अच्छा सवाल है ना, ब्रांडेड बीवी कौन सी होती है? सवाल बड़े लोगों ने कहा कि ये ब्रांडेड बीवी कौन सी होती है। ब्रांडेड बीवी वो होती है जिसको कम्युनिकेशन गैप में प्रॉब्लम ना आए। ब्रांडेड बीवी वो होती है जो एजुकेटेड हो, वेल एड्रेस्ड हो, जिसको अपने तमाम घर से लेके, बच्चों से लेके, अपने हस्बैंड की तमाम तर ख्वाहिशात और अपनी जो है वो प्रेजेंटेशन से लेके हर चीज़ को जो है मैनेज करना आता हो। अच्छा, ये बड़ा मुश्किल काम है। अक्सर लोग जो मेरे साथ इस चीज़ पर अड़ लगा लेते हैं कि एक औरत इतनी परफेक्ट कैसे हो सकती है, कोई भी इंसान नहीं हो सकता। देखें, एक औरत बड़ी परफेक्शन रखती है, औरत में बड़ी परफेक्शन है। आप यहाँ बैठी एक प्रोग्राम होस्ट कर रही हैं, अभी आपको थोड़ी देर में ये कहा जाए ना कि आपने किसी बच्चे को जो है वो अच्छे से जो है वो कपड़े पहना के तैयार करने हैं, तो आप 2 मिनट में ये काम कर देंगी। दूसरी ही तरफ अगर आपने चाय जो है वो रखी हुई है किचन में, तो आप वो भी जाके अपने लिए जो है वो निकाल लेंगी। ये एक औरत की कैपेसिटी है कि वो एक वक्त में कई काम करने की सलाहियत रखती है। मर्द ऐसा नहीं करते। मर्द जो है वो लेजी होते हैं। 2 दिन बच्चों को खाना खिलाना पड़ जाए ना, मर्द लेजी है। अच्छा, यही क्यों? बच्चे भूखे ही रहेंगे। बच्चे भूखे रहेंगे। अच्छा, मर्द की जिम्मेदारी जो है ना वो बच्चों के साथ मैं यहाँ पे एक और चीज़ भी ऐड करना चाहूँगी कि आपने ये बात बिल्कुल सही कही कि अल्लाह ताला ने ख़वातीन की कैपेसिटी रखी है कि उसको ये कहीं ना कहीं अच्छा भी लगता है कि उसका दस्तरखान सजा हो, घर में दावत है तो वो बेस्ट करे, बच्चे हैं तो वो अच्छे से देख रहे हों, खुद भी तैयार सजना सवरना उसके अंदर है, तो वो ये काम कैपेसिटी तो उसके अंदर है। लेकिन उसको परफेक्ट बनाने में आई थिंक उसके शौहर का भी बहुत बड़ा किरदार है कि वो कितना सपोर्टिव है, वो उसको कितना हेल्प आउट कर रहा है, कितना अंडरस्टैंड कर रहा है। तो आई थिंक ये क्रेडिट या ये सपोर्ट जो है ये वहाँ पर भी जाना चाहिए, या आता है तो एक बीवी आई थिंक फिर वो चेहरे पे भी वो ग्लो आता है, वो बर्डन नहीं होती है, उसको फिर अच्छा लगता है कि हाँ वो ये सब कुछ अगर कर रही है तो वो फिर उसको एंजॉय करके करती है। लेकिन वहीं पे अगर शौहर आके कीड़े निकाल रहा है कि ये बच्चों को तुमने ये कर दिया, ये चाय में आज चीनी ज़्यादा हो गई, खाने में नमक कम हो गया, तुमने ये नहीं किया, तो वो जो कैपेसिटी उसकी है वो शायद कर तो ले उसमें जाके, लेकिन वो मुरझा सी जाएगी। अच्छा, ये मर्द जो हरकतें करते हैं ना जानबूझ के बीवी के काम में जो है वो कीड़े निकालना, जानबूझ के बीवी की पर्सनैलिटी में जो है वो कहना तुम्हारे से ज़्यादा खूबसूरत लड़कियां जो है वो मैंने देखी हैं, मेरी तो सारी ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत लड़कियों में गुजरी, ये बड़ा मसला है हमारे पाकिस्तान का। ये गलत बात नहीं है, ये सासे कमतरी है। ये गलत बात से भी बहुत, मैं कहती हूँ कि घटिया तरीन बात है। ऐसी बातें जिससे एक दूसरे की दिल आज़ारी हो, अगर वो करेगी तो फिर आपको अच्छा लगेगा। तो ख़वातीन भी तो अक्सर कहती है ना, शादी से पहले मेरे ऐसे ऐसे रिश्ते आते थे, क्या बताऊं। मत करें एक दूसरे को, दोनों एक दूसरे को बातें इस तरह की मत करें। टीज करने के लिए ख़वातीन या मर्द इस चीज़ का सहारा लेते हैं, और एहसास कमतरी का जो मर्द शिकार होते हैं ना, उनकी किसी भी खातून के साथ कोई दोस्तियाँ वोस्तियाँ नहीं होती, कोई खूबसूरत तरीन जो है वो ख़वातीन उनके इर्द गिर्द नहीं होती, वो इमेजिनेशन होती है। उस इमेजिनेशन की बातें जो है वो अपनी बीवी के साथ जानबूझ के शेयर करते हैं ताकि हम इसको मेंटली टीज़ करें। तो इसलिए ख़वातीन मेंटली टीज़ मत हो। अगर किसी दूसरी खातून की तारीफ़ हो रही है तो आप भी मिल जाए उनके साथ कि अच्छा बहुत अच्छी है, बाल बहुत अच्छे हैं, आंखें बहुत अच्छी हैं, चलें ये तो बड़ी ज़बरदस्त बात है, क्या हो जाएगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लड़ाई नहीं होगी, बच जाएंगे आप, एक लड़ाई से बच जाएंगे। बिल्कुल, आप स्माइल के साथ जो है वो इसको जो है एक्सेप्ट करें कि आपका शौहर जो है वो किसी की तारीफ कर रहा है, आप भी जो है वो थोड़ी देर बाद जो है वो किसी की तारीफ कर दें। Endurance is blessing sometimes. Exactly, ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो घर में लड़ाई झगड़े का माहौल जो है वो बच्चे जो है वो आपके बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। समटाइम ना शादी के 5, 6, 7, 8 साल के बाद जाके आती है वो जो ख़वातीन शादी हर बात पे रोती रहती है, सेंसिटिव हो जाती है, अब ये हो गया, अब ये कह दिया, वो 8-6 साल के बाद वो ऐसा इग्नोर वो कर देती है ना, मतलब बुरी बातों को लेट गो कर देना, चले हम इसको इग्नोर नहीं कहते कि लेट गो कर देना कि ये तो अच्छा बड़ी मामूली सी बात है, ये तो उसका मीन भी नहीं है। समटाइम आप बहुत सारी बातें कैजुअली कर रहे होते हैं। तो आई थिंक जो लेट गो की पॉलिसी है ये हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों को अपनाने की ज़रूरत है, इसमें मर्द और ख़वातीन दोनों शामिल हैं। बिल्कुल, देखें दोनों परफेक्ट नहीं है। अल्लाह के अलावा कोई ज़ात दुनिया में परफेक्शन नहीं रखती है,
تو ایک انسان جو ہے وہ غلطی کا پتلا ہے, اس سے غلطی ہوتی ہے. میاں بیوی کو چاہیے کہ ایک دوسرے کی غلطیوں سے جو ہے وہ اس پر انڈوز نہ کریں کہ تم غلط ہو, تم یہاں پر غلط ہو, تم نے تو مجھے کبھی محبت ہی نہیں دی, تم تو کبھی میرے لیے یہی نہیں کیا. اگر اس نے نہیں کیا تو آپ کر لیں. کہ جب عورت کو بنایا گیا تھا نا, تو نہ مرد کے ماتھے سے بنایا گیا تھا کہ وہ مرد کے سر پر چڑھ کر جو ہے وہ حکمرانی کرے, نہ اس عورت کو جو ہے وہ مرد کے پاؤں سے بنایا گیا تھا کہ مرد اس کو اپنے پاؤں کی جو ہے وہ جوتی سمجھے, بلکہ عورت کو بنایا گیا تھا مرد کی پسلی سے, تاکہ وہ اس کے دل کے قریب رہے. تو ایک عورت کا جو مقام ہے نا وہ دل میں ہے. مرد کے دل میں گھر کرنا سیکھیں. آپ کے شوہر کو جو پسند ہے وہ ہیبٹس جو ہے وہ اپنانے کی کوشش کریں. جو اس کو نہیں پسند اس پہ بحث نہ کریں. یہ عورت نے کرنا ہے. آپ میرے ساتھ اس میں اڑ لگا لیں, مجھے آپ برا بھلا کہہ لیں, مجھے آپ غلط تصور کر لیں خواتین کے, جی میں آپ کو سمجھا رہی ہوں, مرد کو کیوں نہیں سمجھا رہی, جو مرضی کریں. آپ معاشرے میں ایک ڈومیننٹ پرسنالٹی کو جو ہے وہ کبھی بھی ڈیگریڈ نہیں کر سکتے. آپ کا جو ہے وہ مردوں کا معاشرہ ہے. آپ اس مردوں کے معاشرے میں جو ہے وہ عورت اپنے حقوق لینے جب باہر نکلتی ہے تو وہ آزادی کے نعرے لگاتی ہے. اس کو کس سے آزادی چاہیے؟ شوہر سے, اپنے بھائی سے, اپنے باپ سے, وہ جو اس کے محافظ ہیں, وہ جو اس کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں, وہ جو جن کے نہ ہونے سے اس کی زندگی جو ہے وہ بالکل اجیرن ہو جائے گی. کسی کے سر پہ باپ نہیں ہے, ان بیٹیوں سے پوچھ کے دیکھیں وہ اس دنیا میں کیسے زندگی گزار رہی ہیں. جن کے سر پہ شوہروں کا سایہ نہیں ہے, وہ بیوگی کی حالت اور صورتحال میں کیسے کیسے مردوں کی جو ہے وہ نظریں بھگت رہی ہیں, ان سے پوچھ کے دیکھیں. تو میں اسی لیے خواتین کو کہتی ہوں کہ اگر آپ کے گھر میں مرد موجود ہیں, آپ کے شوہر آپ کے سروں پہ سلامت ہیں, بے شک وہ آپ کو ٹائم نہیں دے رہے, آپ کے ساتھ جو ہے وہ ان کا اچھا بیہیویئر نہیں ہے, انہیں ان کی ماں نے ٹریٹمنٹ ہی نہیں دیا, انہیں سمجھایا ہی نہیں کہ انہوں نے کسی آنے والی بیٹی کو جو ہے وہ کیسے ٹریٹ کرنا ہے. لیکن آپ اگر یہ تانا اس کو دے دیں گی تو آپ کی لڑائی ہو جائے گی. تو پھر برداشت کیا جائے گا. یہ بیسیکلی وہ جو آزادی کے نعرے لگا رہی ہے وہ مرد باپ اور بھائی سے آزادی کے نعرے جہاں تک میں سمجھتی ہوں نہیں لگا رہی, وہ شاید اسے ابیوسو ریلیشن سے نکلنے کے لیے آزادی کے نعرے لگا رہی ہے کہ مجھے مارا پیٹا نہ جائے, مجھے گالم گلوچ نہ کی جائے. جب کوئی شخص ایسے مرد کے ساتھ یا ایسے ریلیشن میں ہے, شاید یہ اس سے آزادی کی پکار ہے. نہیں, اس سے آزادی کی پکار تو پھر اس ڈومیسٹک وائلنس پر جو ہے وہ آواز اٹھائیں نا. پھر خود کو جو ہے وہ مختلف قسم کے رنگ برنگے چھوٹے چھوٹے کپڑے پہن کر جو ہے وہ باہر ناچ گانا کر کے یا عجیب سے پلے کارڈز اٹھا کے جو ہے وہ آزادی کے نعرے نہ لگائیں. پھر اگر آپ کو آزادی جو ہے وہ چاہیے نا, تو پھر آپ آزادی کے لیے یا ڈومیسٹک وائلنس پہ جو شوہر, میں کہتی ہوں, اپنی بیوی پہ ہاتھ اٹھاتا ہے, اس پہ تشدد کرتا ہے, ایسے شوہر کے ساتھ تو آپ رہ ہی نہیں سکتے. اچھا, آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو صبح مارچ کیا جاتا ہے اس کو اور طرح سے رنگ دے دیا گیا, جو ایکچوئل وائس ہے وہ نہیں ریز کی جا رہی ہے, یہ آپ کا اس پہ ریزرویشن ہے. ایکچوئل جو جس پر وہ کام کرنا چاہ رہے ہیں نا, جو وہ پوسٹ وہ کہیں نیچے دب گئی ہے, وہ کہیں نیچے دب گیا ہے. وہ جو نہیں کرنا چاہ رہے وہ سامنے آ گیا ہے, جو وہ کرنا چاہ رہے ہیں اب مجھے نہیں پتا کہ ان کی تھاٹ کیا ہے یا وہ کس بیس کو لے کر جو ہے وہ سڑکوں پر نکلی ہیں. لیکن ایسی خواتین دوسری خواتین کے لیے پرابلم تب کریٹ کرتی ہیں جب ایک گھر میں بیٹھی خاتون یہ سوچ کر جو ہے وہ اپنے شوہر اور اپنے باپ کے اگینسٹ جو ہے وہ سڑک پر نکلنے کی کوشش کرتی ہے کہ مجھے اس سے آزادی چاہیے. آپ کو اس سے آزادی نہیں. اس کو بھی نبیہ آپ نہیں سمجھتی کہ اس کو بھی غلط رنگ دیا گیا ہے, اس کو غلط طریقے سے پورٹرے کیا گیا ہے. شوہر باپ سے یا بھائی سے آزادی کیوں مانگیں گے, یا یہی مطلب آئی ڈونٹ تھنک سو کہ وہ اس طرح سے وہ چیز نہیں ہو رہی. مجھے لگ رہا ہے وہ چیز نہیں ہو رہی, لیکن اس کو غلط رنگ دیا گیا ہے. وہ ایسا نہیں ہے. آپ جو کر رہے ہوتے ہیں نا, آپ کا جو عمل ہوتا ہے اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, کیا کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کا عمل ثابت کرتا ہے, کیونکہ عمل سے زندگی بنتی ہے, باتوں سے زندگی نہیں بنتی. آپ کی ایکسپرٹیز, آپ کے ایکسپیرینسز جو ہے جب آپ شیئر کرتے ہیں یا آپ نے اس حوالے سے پڑھا ہوتا ہے, یا آپ جیسے میں سائیکولوجیکل اگر میں کوئی بات کر رہی ہوں لڑکیوں کے لیے یا لڑکوں کے لیے, مردوں کے لیے, عورتوں کے لیے, بیوی کے لیے, شوہر کے لیے, میری ایکسپرٹیز جو ہیں وہ بیہیویئر سائیکالوجی میں ہے. مجھے بیہیویئرس کی سمجھ ہے, مجھے اندازہ ہے کہ اگر کسی نے جو ہے وہ کس بیہیویئر سے جو ہے وہ بول رہا ہے, کون سے جو ہے وہ جگہ سے وہ بات کر رہا ہے, اس کے ساتھ کیا مسائل جو ہے وہ چل رہے ہوں گے.